बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कल इमरान खान के टाइगर ने कमाल ही कर दी। पहले इमरान खान के वकला ने, फिर बाद में जो पीटीआई के कारकुन हैं उन्होंने तो कमाल ही कर दी। हाफिज साद रिजवी साहब को झूठा साबित कर दिया, क्योंकि हाफिज साद रिजवी साहब कहता है कि जो नाचने वालों के बच्चे हैं वो इनकलाबी नहीं होते, वो जंग नहीं लड़ सकते। लेकिन कल उन्होंने झूठा साबित कर दिया कि खावर मलिका को पहले अदालत में थप्पड़ मारे, फिर जो कारनामा इमरान खान के टाइगर ने किया है कि उन्होंने खावर मलिका के साथ साथ मरियम नवाज से ऐसा खूब बदला लिया। मैं तो यकीन माने बहुत हैरान हो गया कि यार इतने इमरान खान के जाननशीन, इतने इमरान खान के लिए कुछ भी करने वाले, तो मुझे तो कम से कम मानना पड़ेगा कि इमरान खान के जो टाइगर हैं वो किसी से कम नहीं है। नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि अदालत में उनकी थोड़ी बहुत बेइज्जती तो हुई, लेकिन बाद में उन्होंने जो बदला लिया है वो मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। लेकिन पहले अदालत में क्या हुआ, इद्दत केस जो इमरान खान का चल रहा है, खावर मलिका ने अदालत में इमरान खान के ऊपर कुछ इल्जाम लगाए। अच्छा, वो तो लगाने ही लगाने हैं, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि अदालत में अगर ऐसा मियां बीवी का कोई केस हो तो वो अदालत में जो वकला की तरफ से सवालात जवाबात होते हैं तो वो बहुत शर्मिंदा कर देने वाले होते हैं। जी, कोई सिर्फ खावर मलिका या इमरान खान या बुशरा के साथ नहीं हो रहा है, ये आम आदमी भी जाता है। अगर मियां बीवी का झगड़ा लेके मियां तलाक देता है या वो इद्दत का यानी कि वो खुला लेती है, तो ऐसा होता है। जब खावर मलिका ने इमरान खान के ऊपर संगीन इल्जाम लगाए, उसको यानी कि बेशर्म किया, नंगा किया, तो पीटीआई के जो वकला थे या पीटीआई के जो लोग वहां इमरान खान के सपोर्टर थे उनको बहुत ज्यादा गुस्सा आया। इतना ज्यादा गुस्सा आया कि खावर मलिका बाहर निकले तो उसके साथ लड़ पड़े, उसके ऊपर उसके साथ हाथापाई भी की। इतने तक है। लेकिन मुझे ये वो सबूत दिखाने से पहले वो जो बदला इन्होंने मरियम नवाज और खावर मलिका से लिया है, पूरे सोशल मीडिया में इस टाइम आग लगी हुई है। तो मेरा ख्याल है जो तहरीक लबैक वाले हैं ना, उनको ये अल्फाज वापस लेने चाहिए कि जो नाचने वाले हैं वो कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन कल जो इन्होंने खावर मलिका को थप्पड़ मारे, इसका मुझे समझ नहीं आई कि इन्होंने खावर मलिका को थप्पड़ मारे क्यों। या तो उनको बहुत ज्यादा गुस्सा आया इसलिए कि इमरान खान को भरी अदालत में उसने नंगा किया। इमरान खान की जो असलियत है, इमरान खान का जो गंदा चेहरा है, वो अदालत में जज के सामने पेश करने से इमरान खान के सपोर्टर वकला को या इमरान खान के जो लोग बैठे थे उनको बहुत ज्यादा गुस्सा आया कि हमारे लीडर को ऐसे अदालत में नंगा क्यों किया जा रहा है। तो यकीनन जब आपके अजीज अपने प्यारे किसी को अगर कोई ऐसा करेगा तो आपको गुस्सा तो आएगा। तो उन्होंने उसके ऊपर थप्पड़ों की बारिश कर दी। या तो ये वजह है, या ये वजह है कि इमरान खान बेगुनाह है, इमरान खान मासूम है, इमरान खान ने कोई गलत काम नहीं किया। और इमरान खान के ऊपर जब कोई इल्जाम लगाएगा, किसी के ऊपर अगर किसी प्यारे के अजीज के ऊपर अगर कोई झूठा इल्जाम लगाता है तो यकीनन इंसान को गुस्सा भी आता है कि यार आपने मेरे इतने अच्छे लीडर के ऊपर आपने यानी कि झूठा इल्जाम लगा दिया। तो उनकी गैरत जाग गई। लेकिन मुझे हैरानगी इस चीज के ऊपर है कि चाहे इमरान खान कसूरवार है, उसको नंगा किया गया तो आपको गुस्सा हुआ, या इमरान खान बेगुनाह है, उसके ऊपर इल्जाम लगाया गया तो आपको गुस्सा हुआ। लेकिन इमरान खान की जिंदा सही सलामत उसकी बेटी तरियान मौजूद है। यहां तो शक की बुनियाद है ना कि इद्दत में निकाह किया है या नहीं किया है। हो सकता है इमरान खान ने पूरा किया हो, इद्दत पूरी हुई हो सकता है नहीं हुई, शक की बुनियाद है ना। वहां तो कोई शक भी नहीं है, वहां तो इल्जाम नाम की कोई चीज भी नहीं है। इमरान खान भी तस्लीम कर चुका है, पूरी पीटीआई भी तस्लीम करती है, वो जिंदा सलामत 32 साल की धन दनाता घूम रही है। और इमरान खान खुद तस्लीम भी कर चुका है कि मैं एक बदकार शख्स था। लेकिन उस टाइम इस वक्त इनको इमरान खान के ऊपर गुस्सा नहीं आया कि भाई आपकी वजह से हम जलील हो रहे हैं, लेकिन जो इमरान खान की असलियत बयान करेगा उसके ऊपर इनको गुस्सा आता है। तो उन्होंने खावर मलिका के ऊपर यानी थप्पड़ों की बारिश कर दी। जाहिर है कि भाई हार तो कोई नहीं मानता है, मैं भी हूंगा, अगर मेरा भी कोई लीडर है या अजीज है, माँ कोई भाई है, कोई है, वो जितना भी बुरा होगा तो मैं तो उसको बुरा नहीं कहेंगे ना, ये तो एक नेचुरली चीज है, ठीक है। तो उन्होंने इमरान खान का फुल दफा किया, खावर मलिका के ऊपर थप्पड़ों की बारिश कर दी। लेकिन वो तो वकला का कारनामा था ना,
وہ تو عدالت میں جو عمران خان کے پڑھے لکھے باشعور وکیل تھے اور پڑھے لکھے لوگ تھے، کیونکہ عام کارکن تو عدالت میں نہیں تھا، تو وہ بڑے باشعور لوگ تھے. جب باشعور لوگوں نے یہ حرکت کی ہے تو عام کارکن ہمارے جیسے تو پڑھے لکھے بھی نہیں ہوتے ہیں، جذباتی بھی زیادہ ہوتے ہیں، سوچتے سمجھتے بھی نہیں ہیں، وہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہ تو حدیں بھی کراس کر سکتے ہیں. تو جو پی ٹی آئی کے کارکنوں نے کیا ہے وہ انہوں نے جو پی ٹی آئی کے ٹائیگروں نے کیا ہے خاور مانیکا کے ساتھ یا مریم نواز کے ساتھ، یہ پہلی بار نہیں ہے. بہت بار یہ بہت سارے لوگوں سے عمران خان کے دشمنوں سے بدلہ لے چکے ہیں. آپ یقیناً دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک نئی نویلی دلہن مریم نواز اور اس کا شوہر مانیکا کی تصویر بنا کے پورے ٹائیگر نے دنیا کو حیران کر دیا کہ ہم خان کا بدلہ کیسے لیں گے. کون ہو خاور مانیکا، کون ہو اس کی پیچھے مریم نواز، یہ دیکھو ہم نے کیسے بدلہ لیا. ہم نے پوری نون لیگ کو شرمندہ کر دیا کہ مریم کو دلہن بنا دیا اور خاور مانیکا کو مرد بنا کے پورے سوشل میڈیا پہ پھیلا دیا. یہ ہے ٹائیگر کی طاقت، یہ ہے ٹائیگر کی پاور. اور یہ صرف خاور مانیکا یا مریم کی نہیں ہے، آپ کو جنرل عاصم منیر کی ملے گی، ہر فوجی افیسر، ہر فوجی جنرل کی ملے گی. کہاں وہ خسرے بنی ہوئے ہیں، کہاں وہ عورتیں بنی ہوئی ہیں، کہاں وہ کیا چیز بنی ہوئی ہے. یہ ہے پی ٹی آئی ٹائیگر کا کارنامہ، یہ ہے مرد. اب بتاؤ کہ سعد رضوی صاحب نے غلط تو نہیں کہا تھا کہ جو ناچنے والی ہوتے ہیں نا وہ کام وہی کرتے ہیں، وہ انقلابی نہیں ہوتے، وہ میدان میں نہیں آ سکتے. یار اتنی گھٹیا حرکت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ چاہے مریم ہو، چاہے مانیکا ہو، چاہے عاصم منیر. اور بھائی مرد بن رہے ہو تو نکلو باہر، چھڑاؤ اس کو، بازو کے زور سے نکلو، احتجاج کرو، ملک جام کرو، نکالو جس کو آپ ریڈ لائن کہتے تھے، روکو اس کو. آپ سے تو 1000 گنا بہتر، 1000 گنا بہادر دلیر تحریک لبیک کے کارکن ہیں جو وزیر آباد میں بیٹھ گئے تھے، آپ کے بہادر لیڈر کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کر دیا تھا. اور کہتے کیا ہو کہ یار تحریک لبیک والے چابی والے ہیں، ہم بڑے دلیر اور بڑے بہادر ہیں. پہلی بار پہلے دن سے کہہ رہا ہوں جتنے پی ٹی آئی کے دوست ہیں، بھئی آپ بھنگڑے ڈالو، آپ لاکھوں کی تعداد میں احتجاج اور جلسے جلوس کرو، آپ عمران خان کی تصویروں کے پہاڑ کھڑے کر دو کہ یہ کیسا بہادر ہے، یہ کیسا نڈر ہے، یہ کیسا لیڈر ہے. آپ اس کے مخالفین کے خسرے بنا دو، عورتیں بنا دو، جانوروں کے منہ لگا دو. کچھ بھی نہیں کر سکتے، کچھ بھی نہیں کر سکتے جب تک آپ روڈ پہ نہیں نکلو گے، جب تک آپ احتجاج نہیں کرو گے. پہلے دن سے کہا تھا پی ٹی آئی کے دوستوں کو کہ عمران خان ہر دوسرے دن لاکھوں کے حساب سے دھرنا اور جلسہ دے رہا ہے. ہمارا دعویٰ، ہمارا وعدہ، ہم یہ دعویٰ کرتے تھے کہ عمران خان کے جلسے میں لوگ ناچ گانے کے لیے جاتا ہے، عمران خان کے لیے نہیں جاتا ہے. جب عمران خان کے اوپر مشکل وقت آئے گا تب معلوم پڑے گا. عمران خان کو ووٹ نہیں بچا سکتا ہے، عمران خان کو احتجاج بچا سکتا ہے. اور اسی عمران خان نے کہا تھا مجھے عدم اعتماد سے کوئی ڈر نہیں ہے. جب میرے خلاف میرے لوگ ووٹ ڈالیں گے تو 2 لاکھ لوگوں سے گزر کے آئیں گے. دھمکی دی تھی کہ میرے خلاف جو عدم اعتماد میں جو لوگ ووٹ کریں گے وہ کیسے پہنچیں گے پارلیمنٹ میں کہ 2 لاکھ بار لوگ ہوں گے. 2 لوگ بھی نہیں تھے. تو یار کیا ہے اتنی بچوں والی حرکت؟ بس یہی ان کے کارنامے ہیں، یہی بہت بڑا ان کے پاس ہتھیار ہے کہ سوشل میڈیا میں اچھال دو لیکن گراؤنڈ پہ نہیں جانا، عملی طور پر کام نہیں کرنا. جس طرح پوری اپنے دور حکومت نے عمران خان نے صرف تقریریں ہی کی ہیں، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میں کسی سے نہیں ڈرتا ہوں، سجدے بھی کرتا ہے، بالٹی بھی ڈالتا ہے، ٹھیک ہے، کیا کچھ کرتا رہا اور قومی یوتھ اس کو ہیرو بنا بنا کے پیش کرتی رہی. یقیناً ناظرین میں اس لیے مجھے مریم یا مانیکا سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن میں کچھ دنوں سے دیکھ رہا ہوں جب سے خسرو نے رؤف حسن کے اوپر حملہ کیا ہے تو بس سوشل میڈیا پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے آپ کو ایک ہی چیز نظر آئے گی، خسرے نظر آئیں گے، عورتیں نظر آئیں گی، چاہے وہ فوجی افیسر ہیں، چاہے کوئی اور بیوروکریٹ ہے، چاہے جتنے بھی پی ٹی آئی کے مخالف ہیں، خوب ان سے بدلہ لے رہے ہیں، ان کی شکلیں بگاڑ کے سوشل میڈیا کے اوپر ڈال رہے ہیں جو شرم آنی ان چاہیے. اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ پرلے درجے کے بیوقوف اور جہل لوگ ہیں. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ